पटियाला जेल में बताइएगा कि 2 हफ्तों के लिए बिल्कुल कर्फ्यू नाफिज हो गया है, ना मुलाकातें होनी है, मीडिया को पीछे कर दिया गया है, कोई ख़ास हैपनिंग है, इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा। देखिए, आज मैंने आर्डर करवाया है, कल भी करवाया है। कल आर्डर कराया था कि जी आज 1 बजे मिलेंगे। आज आर्डर कराया है कि हमारे जो टॉप लीडरशिप है वो मिलेगी फॉर द पर्पज़ ऑफ कंसल्टेशन इमरान खान साहब से। अब देखते हैं, अगर नहीं मिलने देंगे। बात यह है कि बेईमानी कर रखी है उन्होंने। कर्फ्यू तो इसलिए है कि उनको पता है कि ये कंसल्टेशन और मुलाकातें जो हैं, आगे सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, सेनेट का एक इलेक्शन 14 को है और उसके अलावा भी है, तो आपको पता है कि उसके लिए वो हमारे रास्ते में रुकावटें खड़ी कर रहे हैं। और मज़ीद जो है वो 3 केसेस में सज़ा दे दी है, 1 केस अभी चल रहा है ट्रायल में। उनकी ख्वाहिश और कोशिश है कि उसको भी इसी तरह बंद कमरों में हम वाइंड अप करें, लेकिन ये अपने मकसद में कामयाब नहीं होंगे। ये सिस्टम इमरान खान के बगैर चल ही नहीं सकता है। एक बात बड़ी वाज़ेह है। शहीन साहब बताइएगा, जो गुज़श्ता हालात हैं सबके सामने हैं, अब भी क्या आपको अदालतों से तवक्को है अभी तक? मुझे बता दें, अदालतों से तवक्को तो बहुत कम है, मगर अदालतों ने ही इंसाफ देना है। अदालतों ने ही इंसाफ देना है। हमारे मुल्क की अदालतें पाबंद हैं इंसाफ देने की, आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक। क्योंकि अब हम यूनाइटेड नेशंस में तो इंसाफ लेने के लिए नहीं जाएंगे ना इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे, इन्हीं जजेस से लेंगे। मैं इनसे पूछता हूँ कि क्या 45 साल बाद आपने अगर भुट्टो को इंसाफ दिया है, तो क्या जुल्फ़िकार भुट्टो को आप कब्र से ज़िंदा आप कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसलिए वक्त पे आप इंसाफ देना शुरू करें। आप ज़िंदा यजीद को ना कहना सीखें। मैं जजेस से मुखातिब हूँ। आप मुर्दा यजीद के ख़िलाफ़ तो बहुत बोलते हैं ना, कि जो लोग इस दुनिया में नहीं रहे, ना वो जज रहे हैं, ना वो डिक्टेटर रहा है, और ना वो जुल्फ़िकार भुट्टो रहा है। आज जो जुल्म बर्बरियत का माहौल क़ायम है, उसमें लोगों को इंसाफ दें। अच्छा सर, ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि रमज़ान के बाद आपकी जमात के साथ हम ख्याल जो सियासी जमातें हैं वो डी चौक की तरफ, इस्लामाबाद की तरफ आना चाह रही हैं। क्या इन खबरों की सदाकत है, या ये जो आपका अलायंस बना था, आप मौलाना फजल रहमान साहब के पास भी गए, जमात इस्लामी के पास भी गए, TLP के पास भी गए, तो ये सारी जमातें जो हैं वो ईद के बाद वाक़अतन आ रही हैं इस्लामाबाद में? अभी इसके बारे में मुझे कोई हतमी तौर पर कोई नहीं पता। ये ज़ाहिर है, ये जब कोई ऐसा मामला होगा तो आपसे ज़रूर हम बताएंगे। आप के मुताबिक खबर आ रही है कि खान साहब वकला से नाराज़ हैं कि आप लोग इसम्बलियों तक तो पहुँच गए, लेकिन मेरा क्या बना? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये वकला ही थे। एक बात बता दूं, वकला से बहुत ज़्यादा खुश है वो। ये वकला ही थे। 9 मई के बाद मुझे बताएं किसने पार्टी को ज़िंदा रखा? ये वकला ही थे जिन्होंने इमरान खान साहब का पैगाम आम आदमी तक पहुंचाया। ये वकला ही थे जिन्होंने मुश्किल तरीन वक्त में खड़े हुए, और आज भी सबसे ज़्यादा फ्रंट फुट पे हम लोग ही खड़े हैं। हम मुजाहरे भी कर रहे हैं, जेलों में भी जा रहे हैं, और पर्चे भी झेल रहे हैं, और इस करप्ट माफिया का मुकाबला हम खड़े होकर कर रहे हैं। जो आपके ऊपर ऑफेंसेस लगी हैं और दहशत गर्दी टाइप की और इस तरह की, क्या वाक़अतन ये हुआ है आपके पास? उसके अलावा ये अगर झूठी FIR बनाई गई हैं तो उनको कोर्ट में चैलेंज करें, और जिन अफसरान ने ये झूठी FIR की उनके खिलाफ भी फौजदारी मुकदमा दर्ज हो। देखिए, हमने परसों, आप मौजूद थे, सारा मीडिया मौजूद था, हमने बेहतरीन पुरअमन किस्म का एहतजाज किया। वो हमारा बुनियादी और आइनी हक है, और उस पर FIR कटी। आज से 15 दिन 20 दिन पहले हमने एक पुरअमन एहतजाज किया था, उस पर FIR कटी थी। देखें, अगर मैं दहशतगर्द हूँ, अगर सरदार लतीफ़ खोसा दहशतगर्द है, अगर सलमान अकरम राजा दहशतगर्द है, तो फिर इनको कहें कि दहशतगर्दी की दफ़ात को जो है ना, वो फिर आप ख़ुद सोचें कि दहशतगर्दी होती क्या है। यानी ये तो दहशतगर्दों को आपने फ़ायदा पहुँचाने के लिए ऐसे लोगों को आप समझते हो कि ये गैर कानूनी, गैर आइनी काम कर रहे हैं। हम हमेशा पुरअमन आइन एहतजाज करते हैं, आइन की बालादस्ती और क़ानून की हुक्मरानी पे यकीन रखते हैं। हम कहते हैं हमारा बुनियादी हक है कि हम प्रोटेस्ट करें, असम्बली के अंदर भी और असम्बली के बाहर। थैंक यू। सरों पे वो लोग मुसल्लत हुए हैं जो पक्के के डाकू हैं, जिन्होंने डाका जनी, चोरी, बेईमानी के ज़रिए वजूद में आने वाले वो जो हुकूमतें हैं, जिसमें मरियम नवाज़ जो डाका जनी के ज़रिए डाकू रानी बनी हैं और अपने आप को वज़ीर आला कहलाती हैं, हालांकि वो हार चुकी हैं फॉर्म 45 के मुताबिक। सबके पास उसका रिज़ल्ट मौजूद है। इसी तरह शहबाज शरीफ और वो मिनिस्टर्स जो कल जिन्होंने ओथ लिया है
وہ اوتھ لینے والے منسٹرز کا کوئی بھی آپ رزلٹ اٹھا لیں، آپ کو نظر آ جائے گا، خواجہ آصف ہو، کوئی اور بھی ہو، وہ سارے کے سارے ہارے ہوئے ہیں، یا وہ دیگر جو انٹرم سیٹ اپ کے لوگ ہوں، ان کو کیا حق حاصل ہے کہ کل تک وہ کہتے تھے کہ ہم بہت نیوٹرل انڈیپینڈنٹ ہیں، ہم فری فیئر الیکشنز کرانے میں معاونت کر رہے ہیں الیکشن کمیشن کی، مگر وہ ایسی معاونت کر رہے تھے کہ ان کو شہباز شریف کی اور اس اتحادی حکومت کی ادا اتنی پسند آئی کہ ان کو وزیر داخلہ نہ صرف بنا دیا گیا بلکہ ان کو اور بھی لوگوں کو لایا جا رہا ہے کہ پاکستانیوں کے لیے یہ لوگ عذاب کی صورت مسلط ہوئے ہیں۔ لیکن ایک بات جو سمیع اللہ صاحب نے بھی کی، میں کہنا چاہوں گا، آج فرسٹ رمضان ہے، پہلا روزہ ہے، میرے مد مقابل طارق فضل چودھری کو ایک میں آفر کرتا ہوں، حالانکہ انہوں نے بھی آفر کر دی، چونکہ آئیں صدیق اندر اپنا میں بھی آفر کر دیتا ہوں کہ آج فرسٹ رمضان ہے، آج آپ گو کہ یہ خیرات نہیں ہے کہ ہم خیرات میں بانٹ دیں، ان کو کہہ دیں کہ لاؤ آپ لے جائیں، کیونکہ یہ حق ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، عوام کے مینڈیٹ پہ جو ڈاکہ ڈالے گا، ہم میں بھی پاور نہیں ہے کہ ہم ان کو دے دیں، مگر میں اپنی عوام کو سمجھا لوں گا، میں اس کو آپ کے ذریعے، آپ کے توسط سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے چیلنج کیا تھا کہ آپ فارم 45 اپنے لے آئیے، جو اس نے 1 مہینہ 15-20 دن پہلے کہا تھا کہ جی میرے پاس فارم 45 ہیں، آج تک نہ اس نے اپلوڈ کیے ہیں، نہ کسی ویب سائٹ پہ ڈالے ہیں، نہ کسی اپنے فیس بک کے اکاؤنٹ میں ڈالے ہیں، نہ وہ لے کر آیا ہے، نہ آپ کو دکھایا ہے، سب آپ کے سامنے ہے۔ اس لیے کہ ڈاکہ زنی کی کرنے کے بعد ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، اب اوریجنل لے کر آئیں، یہ تو ویب سائٹ والے ہیں نا، ویب سائٹ والے تو ہم نے بھی ڈاؤن لوڈ کر دیے ہیں جس میں انہوں نے فورجری کی ہے، اور فورجری کی بہت ساری تفصیلات آپ کے پاس آ چکی ہیں۔ اور عجیب بات ہے، میرے کیس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ نوٹیفیکیشن ہے 11 فروری کا، اور فارم 48 اور 49 بنتے ہیں، کنسالیڈیشن ہوتی ہے 12 تاریخ کو، جبکہ 11 کو الیکشن کمیشن خود سٹے دے چکا تھا کہ فارم 48 نہ بنائیں، اور ریٹرننگ افسر مجھے خود لکھ کے دے چکا ہے کہ ہم نے پروسیس آف کنسالیڈیشن پوسٹ پون کر دی، اور 181 جو ہمارے پولنگ سٹیشنز ہیں وہاں انہوں نے فورجری کر کے، فراڈ کر کے، بے ایمانی کر کے ان کے فارم 45 تبدیل کیے ہیں، جس کے اندر بہت ساروں کے اندر کٹنگ کی ہے، وہ سب کچھ سامنے ہے، مگر وہ نوٹیفیکیشن کا کوئی حیثیت ہی کوئی نہیں، اس کی اہمیت ہی کوئی نہیں۔ میں آپ کے توسط سے اس کو میں ایک چیلنج کرتا ہوں کہ آپ آ جائیں، رمضان شریف ہے، ایک تو اپنے فارم 45 لے آئیں، یا آ جائیں قرآن مجید پہ آپ بھی ہاتھ رکھ لیں، میں بھی ہاتھ رکھ لیتا ہوں، آپ بتا دیں کہ کون جیتا ہے کون ہارا ہے، ہم اس کو مکا دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے فیصل مسجد کا میں ان کو ٹارگٹ دے دیتا ہوں، یا فیصل مسجد نہیں آتا ان کو کہیں پریس کلب والی مسجد میں آ جائیں، وہاں ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں، جو ٹائم دے آپ سارے صحافی دوستوں کو، میں آپ کے توسط سے ان کو کہہ رہا ہوں، آپ لوگ ان سے ٹائم مانگ لو، ان سے پوچھ لو کہ جس دن آ جائے، یا وہ فارم 45 اپنے اصلی والے لے آئے اور میں اپنے اصلی لے آتا ہوں، اس کے مطابق ہم کمپیریزن کر لیتے ہیں۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم مسجد چلے جاتے ہیں دونوں، اور آپ صحافیوں کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں، وہ قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ لے، وہ کہہ دے کہ جو کچھ وہ کہہ رہا ہے وہ درست ہے، تو میں اس کو خیرات سمجھ کے اس کو دے دوں گا، یہ کانسٹیچوئنسی اس کے حوالے کر دوں گا، اس کو کہیں آ جائیں۔ دیکھیں اس طریقے سے انہوں نے اگلے جہان تو اپنے گلے کا توق اس کو بنایا ہی بنایا ہے، اس جہان میں جو ذلت ان کے مقدر میں آئی ہے، جنہوں نے یہ فراڈ کے ذریعے، فورجری کے ذریعے، بے ایمانی کے ذریعے یہ کٹ پتلی اور ناجائز اپنے آپ کو MNA کہتے ہیں، ان کے لیے اس دنیا میں بھی جتنا ذلت ان کے کھاتے میں پڑ رہی ہے، وہ ان کو چاہیے کہ آج ہی اپنے آپ کو سرنڈر کریں، سٹیپ ڈاؤن کریں اور کہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم سے غلطی ہوئی ہے۔ اور وہ کرپٹ ریٹرننگ آفیسرز، ان کے خلاف تو ہم نے ایکشن کرنا ہے، ان کے خلاف تو ہم نے FIRیں کٹوانی ہیں، کیونکہ آئندہ کے لیے بھی الیکشنز بھی آنے ہیں، آئندہ کے لیے انہوں نے گورنمنٹ بھی چلانی ہے، تو ایسے لوگوں کو کسی صورت نوکری میں نہیں ہونا چاہیے ایٹ لیسٹ، اور ان کے خلاف پروسیڈنگز ہونی چاہیے۔ اس کے بعد میں آخری بات اپنے ملک کی طاقتور طبقوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو کہتا ہوں کہ ان چوروں کے پیچھے چھپنا، ان کو چھپانا چھوڑ دیں، اور آپ بھی چھپنا چھوڑ دیں، اور آپ ان ڈاکوں کو آگے کر کے ان کے ذریعے اگر آپ نے حق حکمرانی چھین لیا ہے اصل نمائندوں سے، تو یہ آپ کے لیے بھی بہتر نہیں ہے، ہمارے ملک کے لیے بھی بہتر نہیں ہے، اور یہ عذاب کی صورت میں جو مسلط ہو رہے ہیں یہ ہمارے ملک کے لیے بہتر نہیں ہے۔ شکریہ۔